अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर्स, कल जो है इमरान खान साहब ने एतमाद का वोट हासिल करके अपनी कामयाबी को यकीनी बना दिया और दुश्मनों के अज़ाइम को खाक में मिला दिया, यानी उनकी जीत को हार में बदल दिया और अपनी हार को जीत में बदल दिया। हार दरअसल उनकी नहीं थी, उन ज़मीर फरोश लोगों की थी जो उनके अंदर मौजूद थे। और अब अहम उसके बाद जो डेवलपमेंट है उस पर मैं अपना ये व्लॉग करूँगी, लेकिन अगर आपने अब तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें। इमरान खान ने जो एतमाद का वोट हासिल किया है, अब एतमाद का वोट उन्होंने हासिल कर लिया है, अब वो उसकी कीमत चुकाने जा रहे हैं। ये कीमत क्या है? इसके अलावा इमरान खान ने एतमाद का वोट हासिल करने के बाद PTI के अंदर मौजूद 16 जो काली भेड़ें थी, ज़मीर फरोश काली भेड़ें, उनके के लिए भी जो है वो खुफिया एजेंसी को एक अहम टास्क दे दिया है। इस पर भी बात करूंगी मैं, और यहाँ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि एतमाद का वोट हासिल करने के बाद जहाँ उन्होंने अपनी इत्तेहादी जमातों का शुक्रिया अदा किया, वहीं उन्होंने अपने लोगों यानी अपने वुज़रा को आड़े हाथों लेकर उनको भी अल्टीमेटम दे दिया है। इमरान खान जो हैं, अब एतमाद का वोट, सेनेट इलेक्शन के नताइज, एतमाद का वोट, इन सब ने उनको बहुत कुछ सिखा दिया है और उन्होंने अब जारहाना इनिंग्स खेलने का फ़ैसला कर लिया है। कैसे, ये मैं अब आपके सामने रखने जा रही हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ बात करूँगी कि जो एतमाद का वोट उन्होंने हासिल किया है उसकी अब उनसे कीमत वसूल करने के मुतालबात आ गए हैं। जी हाँ, इत्तेहादी जमातें, JDA, MQM, काफ लीग, इन सब ने इनको जो है जहाँ एतमाद का वोट दिया है और वोट देकर उनके ऊपर उनको अगले 2.5 सालों के लिए मज़ीद वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो कर दिया है, वहीं पे उनसे अपने मुतालबात भी रख दिए हैं और ये मुतालबात इस एतमाद के वोट की कीमत हैं। इमरान खान साहब जो हैं वो इस पर काफ़ी उनको ख़दशात भी हैं और उन्होंने इस हवाले से जो है वो अपनी मुशावरत का जो सिलसिला है वो भी तेज़ कर दिया है। ये मुतालबात क्या हैं? जी, यहाँ मैं आपको बताती हूँ कि और क्या इमरान खान साहब इन मुतालबात को मानेंगे? अगर नहीं मानते तो फिर क्या मुश्किलात हो सकती हैं? हम सब जानते हैं कि पंजाब में इस वक्त इत्तेहादियों की बुनियाद पर ही PTI की हुकूमत चल रही है, उनके सर पर ही ये हुकूमत चल रही है और वहाँ पे भी उनकी मजबूरी है उनके मुतालबात मानना। इसके अलावा MQM ने भी अल्टीमेटम हुकूमत को दे दिया है, क्योंकि MQM के पास बड़ी ही पुरकशिश ऑफ़र है पीपल्स पार्टी की जानिब से। यहाँ पे जो है इत्तेहादियों ने जो है वो सेनेट चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के लिए जो है के हवाले से और अहम वजारतों के हवाले से उन्होंने अपने मुतालबात सामने रख दिए हैं। अगर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इनके ये मुतालबात नहीं मानते तो उनको चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन के लिए जो लॉबिंग करना है वो मुश्किल हो जाएगी। पंजाब में अपनी हुकूमत बरकरार रखना वो मुश्किल हो जाएगा। और इसके अलावा PDM की जो ब्लैक मेलिंग है, PDM का जो टफ़ टाइम है वो उनके लिए मज़ीद टफ़र बन जाएगा, क्योंकि अगर PDM उनके इत्तेहादी तोड़ने में कामयाब हो जाती है तो हम जानते हैं कि फिर इससे PTI को और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इस वक्त उनके लिए ये सबसे बड़ा चैलेंज है, क्योंकि अपोजिशन पार्टीज़ ने उनको जो है इत्तेहादियों को बड़ी बड़ी ऑफ़र्स दे दी हैं। ख़ासकर पीपल्स पार्टी ने जो है वो हुकूमती जो इत्तेहादी हैं उनमें MQM सरफ़हरिस्त है और उसको ऑफ़र दे दी है, बड़ी पुरकशिश किस्म की ऑफ़र दे दी है। और वो कहा यह जा रहा है, ज़रा ये कह रहे हैं कि अगर हुकूमत उनकी बात नहीं मानेगी MQM की तो फिर MQM इस इत्तेहाद से अलग हो जाएगी। अब यहाँ पर बात यह है कि आखिर MQM का मुतालबा क्या है वज़ीर आज़म इमरान खान से। यहाँ पे मैं MQM के मुतालबा यह है कि MQM इस वक्त कह रही है कि हमें डिप्टी चेयरमैन का ओहदा दिया जाए और इसके लिए उन्होंने जो है वो फैसल सब्ज़वारी को नामज़द किया है। उन्होंने कहा है कि या तो फैसल सब्ज़वारी को डिप्टी चेयरमैन बना दिया जाए या फिर उन्हें जो है वो MQM के कोटे का वज़ीर बना दिया जाए। इमरान खान साहब को सब ने मशवरा दिया है कि आप फ़ारूक नसीम को जो है वो डिप्टी चेयरमैन बना दें और तमाम सबके गिले शिकवे दूर कर दें, लेकिन फ़ारूक नसीम साहब जो वज़ीर कानून हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब उनसे बहुत मुतमईन भी हैं, उनकी कारकर्दगी से भी मुतमईन हैं। उन्होंने वज़ीर कानून के अलावा कोई और ओहदा लेने से साफ इनकार कर दिया है। और यहाँ पे जो दूसरी ब्लैक मेलिंग सामने आ रही है वो ये है कि जो नौ मुंतखब सेनेटर हैं बैरिस्टर अली ज़फ़र, वो वज़ीर कानून का ओहदा लेना चाहते हैं, लेकिन अब वज़ीर कानून फ़ारूक नसीम अपने इस ओहदे के अलावा किसी और ओहदे पर काम नहीं करना चाहते। फ़ारूक जो नौमुंतखब सेनेटर हैं बैरिस्टर अली ज़फ़र, उनको पार्लिमानी अमूर का जो है वज़ीर होने की ऑफ़र की गई, जिसे उन्होंने मंजूर नहीं किया। अब यहाँ पर जो मुशीर पार्लिमानी अमूर हैं बाबर अवान, उनका कलमदान भी अब ख़तरे में है, पड़ गया है कि अब पहले तो उनको सेनेटर की टिकट नहीं मिला, सेनेट इलेक्शन में वो नामज़द नहीं हो पाए, अब उनका जो पार्लिमानी अमूर का कलमदान है वो भी ख़तरे में पड़ चुका है।
MQM کو اس وقت جو ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے آفر ہے اور وہ حکومت کے جواب کا انتظار کر رہی ہے، اور اس حوالے سے عمران خان نے اپنی تمام تر جو مشاورت کا سلسلہ ہے اسے تیز کر دیا ہے۔ ان پہ کچھ خدشات بھی ہیں ان کے اور کچھ وہ بھی ہیں، یعنی ان پہ جو اعتماد کیا گیا تھا اب اس اعتماد کی قیمت جو ہے وہ اس طریقے سے جو ہے وہ ان کو چکانی پڑ رہی ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک چیز اپنے اوپینین سے ایڈ کرنا چاہوں گی کہ پاکستان کی سیاست کچھ لو اور دو کی ہے، اصول کی نہیں ہے، نظریات کی نہیں ہے، یہ ضرورت کی ہے۔ اور جہاں پر سینٹ میں پیسہ چلتا ہے وہاں پر جو ہے دوسری طرف سے اس طریقے سے امارات بھی حاصل کی جاتی ہیں، لیکن لو دو کے علاوہ اصول کی کوئی سیاست یہاں پہ نہیں ہوتی، نہ ہی عوامی سیاست یہاں پہ ہوتی ہے۔ اب MQM ہر صورت میں فیصل سبزواری کو ڈپٹی چیئرمین بنانا چاہتی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس حوالے سے کیا کرتے ہیں۔ یہ تو وہ بات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ عمران خان صاحب کو جو ہے کیا قیمت دینا پڑ رہی ہے اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کے لیے، اور اتحادیوں نے اپنی ڈیمانڈز آگے رکھ دی ہیں۔ اب دوسری طرف آ جاتے ہیں کہ اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کے بعد عمران خان صاحب نے جو سب سے اہم کام کیا ہے، عمران خان صاحب نے اس بار انتہائی جارحانہ انداز اپنایا ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ایسا انداز پہلے 2.5 سال میں انہوں نے نہیں دیکھا عمران خان صاحب کا، کیونکہ خان صاحب کو سینٹ الیکشن کے بعد بہت بڑی ڈز لگی ہے، کیونکہ ان کے اپنے ہی لوگ بک چکے ہیں۔ تو اب ان کا جارحانہ انداز اپنانا ضروری بھی ہے۔ جہاں ان کو اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کی ضرورت پڑ گئی تو اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کو اپنا آگے کا جو سیاسی کریئر ہے اس کے حوالے سے عوام کے اعتماد کی کتنی ضرورت ہے، تو اس حوالے سے انہوں نے بندوبست کر لیا ہے۔ سب سے پہلے کام انہوں نے یہ کیا ہے کہ خفیہ ایجنسیوں کو اہم ٹاسک دے دیا ہے کہ وہ جتنی بھی 16 کالی بھیڑیں ہیں PTI کے اندر جنہوں نے ضمیر فروشی کا ثبوت دیتے ہوئے سینٹ میں یوسف رضا گیلانی کو جتوانے میں کردار ادا کیا، کہ ان کے خلاف تمام معلومات یہ ایجنسی اکٹھی کرے کہ کب کہاں کیسے انہوں نے یہ ٹکٹ بیچا، اپنا ووٹ بیچا، اور اس حوالے سے جیسے ہی جو ہے وہ معلومات عمران خان صاحب کے پاس ثبوت کے ساتھ پہنچیں گی وہ ویسے ہی ایکشن لیتے ہوئے ان کو آؤٹ کر دیں گے۔ دوسری جانب انہوں نے تمام ہی وزراء کو آڑے ہاتھوں لیا اور انہوں نے کہا کہ جو کام کرے گا وہ میرے ساتھ رہے گا، ادروائز میں اسے آؤٹ کر دوں گا، اور انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ میرے آگے پیچھے پھرنے کے بجائے عوام کو آپ ڈیلیور کریں، اور اگر آپ ڈیلیور کر سکتے ہیں تو آپ اس وزارت پر ریٹین کرتے ہیں، ادروائز مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کو ہمیشہ کے لیے آؤٹ کر دوں گا۔ ایک چیز اور انہوں نے جو مینشن کی، اور وہ مینشن یہ کی جس سے کافی بھونچال آ گیا، اور وہ یہ کہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے، انہوں نے کچھ اعلیٰ سطحی افسران سے بھی رابطے کیے ہیں بیوروکریسی میں، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی سیاستدان ان سے کرپشن کی ڈیمانڈ کرتا ہے یا خود وہ کرپشن کرتے ہیں تو وہ ایک ہی آرڈر میں اس وزیر کو اور بیوروکریٹ کو آؤٹ کر دیں گے، اور وہ اب جو بیوروکریسی میں بھی بھونچال آ چکا ہے، اب ان کو بھی لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کچھ شاید بڑی تبدیلیاں ہوں گی، اور یہ بڑی تبدیلیاں ہونے کے بعد عمران خان صاحب نے جزا اور سزا کا بھی اب اعلان کر دیا ہے، یعنی آپ کام کریں گے تو آپ ریٹین رہیں گے، چاہے آپ بیوروکریٹ ہیں یا آپ سیاستدان ہیں یا وزیر ہیں، ادروائز آپ آؤٹ ہو جائیں گے۔ اب عمران خان صاحب کو لگ رہا ہے کہ ان وزراء کی ضرورت نہیں ہے جو اپنے آپ کو کبھی بھی بک سکتے ہیں، کبھی بھی ان کا ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، سو اب انہوں نے صرف جو ہے وہ اکیلے اپنی اس کو ریٹین کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اپنے سیاسی کیریئر کو اپنی بنیاد پر، اپنی کریڈیبلٹی پر اب اس کو آگے چلائیں گے، اور آئی تھنک سو یہ ان کا سب سے بہترین فیصلہ ہے، کیونکہ وہ لوگ ان کو فائدہ نہیں دے رہے تھے جو انہوں نے کیا کہ باقی پارٹیز کے انہی لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا، اور بالآخر انہوں نے نتیجہ سینٹ الیکشن میں دیکھ لیا۔ اب جو جارحانہ انداز انہوں نے اپنایا ہے، انہوں نے بیوروکریسی اور وزراء دونوں کو ہی کام نہ کرنے پر، کرپشن کرنے پر اور ڈیلیور نہ کرنے پر جو ہے یہ کہہ دیا ہے کہ اب ایک آرڈر پر فارغ، اور اس بار انہوں نے یہ بڑا ہی سخت اقدام لیا۔ لیکن سب سے بڑا چیلنج ان کے لیے اس وقت اتحادی جماعتیں ہیں، ان کی ڈیمانڈز، ان کے مطالبات ہیں۔ آنے والے دنوں میں دیکھنا یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اب اگلے 2.5 سال جو ان کے رہ گئے ہیں اس میں وہ عوام کو کتنا ڈیلیور کر پاتے ہیں، جو کہ اس بات کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اندیا ہوگا کہ آنے والے دنوں میں پھر عوام عمران خان پہ اعتماد کر پائے گی یا نہیں کر پائے گی، اور ان کا اگلا سیاسی کیریئر اس پر ڈیپینڈ کرے گا۔ میرے ویلاگ پر اپنے آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔